अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेजबान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान की वजारत खारजा ने कहा है कि वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी की अमरीका के नायब सदर माइक पेंस से होने वाली मुलाकात के जरिए दोनों मुल्कों को दोतरफा मामलात, इलाकाई सूरत हाल और अफगानिस्तान से मुताल्लिक उमूर पर बातचीत का मौका मिला है। पाकिस्तान और रूस के इंसदाद दहशत गर्दी के मुश्तरका ग्रुप का 7वां इजलास बुध को इस्लामाबाद में हुआ, जिसमें दाइश के बढ़ते हुए खतरे पर तशवीश का इजहार किया गया। मिस्र की मारूफ जामिया अल अजहर के मुफ्ती आजम डॉक्टर शौकी इब्राहिम अब्दुल करीम ने कहा है कि जिहाद का ऐलान करने का इख्तियार सिर्फ रियासत के पास है, जबकि किसी भी शख्स को दायरा इस्लाम से खारिज करना अदालतों का काम है। श्रीनगर में अहदेदारों ने बताया है कि सरहदी जिले कुपवाड़ा के हिलमतपुरा देहात के करीब वाक़ एक घने जंगल में मंगल की सपहर शुरू होने वाली झड़प में 5 मुश्तबा अस्करियत पसंद और भारतीय फौज और मकामी पुलिस के स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप के 2 एहलकार हलाक, जबकि 5 जख्मी हो गए हैं। शाम के मैसूर शहर मशरक़ी गुता से हजारहा शामी बागी और उनके खानदान वाले एक मुआहदे के तहत मुतवक्की तौर पर इनखला कर रहे हैं। शाम के इत्तेहादी रूस ने इस मुआहदे की सालिसी की है और तवक्को की जा रही है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जुमेरात के रोज चीन के खिलाफ पाबंदियों का ऐलान करेंगे। अमरीका और यूरोपीय यूनियन तिजारती इख्तलाफात को हल करने के लिए बातचीत का दूसरा दौर कर रहे हैं और अमरीका की जुनूब मगरबी रियासत टेक्सास के शहर ऑस्टिन में मुतादिद पार्सल बम धमाकों के मुश्तबा मनसूबा साज ने खुद को हलाक कर लिया है और फेसबुक के बानी मार्क जुकरबर्ग ने तस्लीम किया है कि उनकी कंपनी ने सारिफीन की मालूमात गैर कानूनी तौर पर जमा करने के स्कैंडल में किरदार अदा करके वाज़ेह गलती की है। ये थी शय सुर्खियां और तफसील कुछ देर के बाद। खबरों की तफसील में सबसे पहले पाकिस्तान से ये खबर है कि पाकिस्तान ने कहा है कि वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी के अमरीका के निजी दौरे के दौरान उनकी नायब सदर माइक पेंस से मुलाकात में अफगानिस्तान की सूरत हाल और दीगर दोतरफा मसाइल पर बातचीत का मौका मिला है। इस पर बात करने के लिए हम चलते हैं इस्लामाबाद, जहां हमारे नुमाइंदे हैं इश्तियाक। जी इश्तियाक। जी, पाकिस्तान के वजीर आजम ने गुज़श्ता हफ्ते अमेरिका का दौरा किया था और इस बारे में पाकिस्तानी हुकाम की तरफ से उस वक्त कोई ऐलान नहीं किया गया था। इस दौरे का इल्म उस वक्त हुआ जब व्हाइट हाउस ने एक बयान जारी किया जिसमें कहा गया कि अमेरिका के नायब सदर माइक पेंस ने वजीर आजम से मुलाकात की और उन्हें कहा कि वो पाकिस्तान अपनी सरजमीन पर मौजूद जो दहशतगर्द हैं बशमूल हक्कानी नेटवर्क, उनके हवाले से अपनी जिम्मेदारी पूरी करे। तो पाकिस्तानी हुकूमत से इस बारे में जब मुसलसल राब्ते किए गए तो उन्होंने इस पर चुप्पी साध रखी थी, लेकिन आज वजारत खारजा के तर्जुमान ने इस हवाले से कुछ तफसीलात जारी की और उन्होंने कहा कि ये एक निजी दौरा था जिसके दौरान उन्हें अमेरिका के नायब सदर से मुलाकात का मौका मिला। ये और इस मुलाकात से अहम उमूर जो है बशमूल अफगानिस्तान की सूरत हाल, उस पर तबादला ख्याल का एक इसने मौका या अपॉर्चुनिटी फराहम की। साथ ही ये भी कहा गया कि पाकिस्तान जो है वो अमरीकी हुकाम से राब्तों में मुसलसल ये कहता रहा है कि दहशत गर्दों के खिलाफ पाकिस्तान ने अपनी कार्रवाइयाँ बिला तफरीक जारी रखे हुए हैं और ख़ास तौर पर जो अफगान सरहद से मुल्का इलाके हैं उनको साफ कर दिया गया है दहशत गर्दों से। पाकिस्तान की तरफ से आज अमेरिका के उन इकदामात की भी सराहा गया जिनमें अमरीकी जो सिक्योरिटी फोर्सेज हैं उनकी तरफ से अफगानिस्तान में उन शिद्दत पसंदों को निशाना बनाया जा रहा है जिनके बारे में पाकिस्तान कार्रवाई का मुतालबा करता रहा है। इनमें मुल्ला फजलुल्लाह भी शामिल है। तो पाकिस्तान का कहना था कि इस पर उसे इत्मीनान है कि वो दहशतगर्द जो कि पाकिस्तान में शिद्दत पसंदी की कार्रवाइयों में मुलविस थे, अब उनके खिलाफ अमरीका कार्रवाई कर रहा है। इससे पहले भी पाकिस्तान के सेक्रेटरी खारजा ने अमेरिका का दौरा किया था और अमेरिका के कुछ ओहदेदार पाकिस्तान के दौरे कर चुके हैं। तो लगता यह है कि दोनों मुल्कों के दरमियान कशीदगी को दूर करने की ये कोशिशें जारी हैं।
جی، پاکستان کا یہی کہنا ہے کہ ان جو رابطوں کا ایک اہم مقصد یہ بھی ہے کہ بعض معاملات پر اختلاف رائے یا نقطہ نظر میں اختلاف کے باوجود ایک مشترکہ راستہ تلاش کیا جائے، جس کے تحت مل کر کام کیا جائے اور آگے بڑھنے کی راہ تلاش کی جائے۔ امریکی حکام کی طرف سے بھی ایسے بیانات سامنے آتے رہے ہیں کہ وہ پاکستان کے ساتھ مل کر کام کرنا چاہتے ہیں، اور پاکستان کا خاص طور پر افغانستان کا جو تنازع ہے، جو مسئلہ ہے، اس کے حل کے حوالے سے پاکستان کا کردار اہم ہے، اور پاکستان بھی یہ کہتا رہا ہے کہ اس خطے میں امن کے لیے وہ افغانستان اور امریکی حکومت کے ساتھ مل کر کام کرنے کا خواہاں ہے اور کام کرنا چاہتا ہے، اور یہ جو رابطے ہیں یہ انہی جو کوششیں ہیں اسی سلسلے کی کڑی ہیں۔ اور دوسری طرف روس کے ساتھ بھی پاکستان اپنے تعلقات میں اضافہ کر رہا ہے اور دہشت گردی کے روک تھام پر مشترکہ ورکنگ گروپ کے اجلاس میں بھی بات چیت ہوئی ہے۔ اس کی بھی تفصیلات آپ کے پاس ہوں گی۔ جی، آپ نے بالکل درست کہا، پاکستان اور روس کے جو تعلقات ہیں یا رابطے ہیں ان میں حالیہ برسوں میں کافی بہتری آئی ہے، اضافہ ہوا ہے۔ گزشتہ روز پاکستان اور روس کے جو انسداد دہشت گردی کا ایک مشترکہ گروپ ہے، اس کا 7واں اجلاس اسلام آباد میں ہوا۔ بدھ کی رات دیر گئے، اس حوالے سے کچھ تفصیلات جو ہیں وہ میڈیا کے ساتھ شیئر کی گئیں۔ پاکستان اور روس کے جو عہدیدار ہیں انہوں نے خاص طور پر اس خطے میں جو داعش کا بڑھتا ہوا خطرہ ہے اس پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ پاکستان اور روس کے حکام کا یہ کہنا تھا کہ داعش کو عراق اور شام میں تو شکست دی جا چکی ہے، لیکن وہاں لڑنے کے لیے جو دیگر ممالک سے شدت پسند گئے تھے، اب وہ یا تو اپنے ملکوں میں واپس آ رہے ہیں یا وہ کسی تیسرے ملک بشمول اس خطے میں منتقل ہو گئے ہیں، جو کہ عالمی امن کے لیے خطرہ ہے، اور اس کے لیے سب ممالک بشمول اس خطے کے ممالک کو مل کر کام کرنا چاہیے۔ یہاں تجزیہ کاروں کا یہ بھی کہنا ہے کہ داعش ایک ایسا خطرہ ہے جس نے پاکستان اور روس کو ایک جگہ لا کھڑا کیا ہے، کیونکہ روس بھی یہ سمجھتا ہے کہ اگر داعش افغانستان میں قدم جماتی ہے تو اس سے اس کو بھی خطرہ ہو سکتا ہے، تو اسی لیے وہ پاکستان سے تعاون کر رہا ہے۔ جی ہاں، تمام ملک مل کر ہی کوشش کریں گے تو خطے میں داعش کے وجود کو ختم کیا جا سکتا ہے۔ بہت شکریہ محمد آپ کا۔ یہ تھے ہمارے نمائندے اسلام آباد سے محمد اشتیاق، جن سے ہم پاکستان سے متعلق خبروں پر گفتگو کر رہے تھے۔ اور اب کچھ مزید خبریں۔ مصر کی معروف جامعہ الازہر کے مفتی اعظم ڈاکٹر شوقی ابراہیم عبدالکریم نے کہا ہے کہ جہاد کرنے کا اعلان کا اختیار صرف ریاست کے پاس ہے، جبکہ کسی بھی شخص کو دائرہ اسلام سے خارج کرنا عدالتوں کا کام ہے۔ ڈاکٹر ابراہیم نے حکومت پاکستان کی سرپرستی میں ملک کے مختلف مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے علماء اور مذہبی شخصیات کی طرف سے متفقہ طور پر دہشت گردی کے خلاف جاری ہونے والے فتوے کی تائید کرتے ہوئے کہا کہ دہشت گردی کا باعث بننے والی انتہا پسندی اور کسی بھی مسلمان کی تکفیر کرنے کی اسلام میں ممانعت ہے۔ واضح رہے کہ رواں سال جنوری میں پیغام پاکستان کے عنوان سے دہشت گردی کے خلاف جاری کیے جانے والے ریاستی بیانیے پر سینکڑوں علماء اور مذہبی دانشوروں نے دستخط کیے تھے، جس میں پاکستان میں خودکش حملوں، شدت پسندی اور خونریزی کو فساد فی الارض قرار دیتے ہوئے کہا گیا تھا کہ ریاست ایسے افراد کے خلاف کارروائی کرنے کا اختیار رکھتی ہے۔ سری نگر میں عہدیداروں نے بتایا ہے کہ سرحدی ضلع کپواڑہ کے ہلمت پورہ دیہات کے قریب واقع ایک گھنے جنگل میں منگل کی سپہر شروع ہونے والی جھڑپ میں 5 مشتبہ عسکریت پسند اور بھارتی فوج اور مقامی پولیس کے اسپیشل آپریشنز گروپ کے 2 اہلکار ہلاک جبکہ 5 زخمی ہو گئے ہیں۔ عہدیداروں کا کہنا تھا کہ عسکریت پسندوں نے منگل کے روز 3 بجے ہلمت پورہ سے گزرنے والی بھارتی فوج کو 41 راشٹریہ رائفلز اور SOG کی ایک مشترکہ جمعیت پر گولی چلائی تھی۔ فوج اور SOG نے علاقے کو گھیرے میں لے کر حملہ آوروں کے خلاف آپریشن شروع کر دیا۔ عہدیداروں نے بتایا کہ عسکریت پسند سیکیورٹی فورسز کو ہدف بناتے ہوئے ایک قریبی جنگل فتح خان چھک میں چھپ گئے اور مورچہ بند ہو کر سیکیورٹی فورسز پر خودکار ہتھیاروں سے فائرنگ کی اور بم پھینکے۔ شام کے میسور شہر مشرقی غوطہ سے ہزارہا شامی باغی اور ان کے خاندان والے ایک معاہدے کے تحت متفقہ طور پر انخلا کر رہے ہیں۔ شام کے اتحادی روس نے اس معاہدے کی ثالثی کی ہے۔ بسوں کا ایک قافلہ انخلا کرنے والے ان افراد کو ہراستہ سے لے کر اپوزیشن کے قبضے والے شمالی شام لے کر جائے گا۔ جمعرات کے روز اس معاہدے میں شامی حکومت کے ساتھ قیدیوں کا تبادلہ بھی شامل ہے۔
توقع की जा रही है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जुमेरात के रोज चीन के खिलाफ पाबंदियों का ऐलान करेंगे, जिससे मुमकिन तौर पर चीन के साथ दूसरी तिजारती जंग छिड़ सकती है। पाबंदियों की वजह चीन की जानिब से अमरीकी इमला के दानिश की चोरियां हैं। अमरीका और यूरोपीय यूनियन तिजारती इख्तलाफात को हल करने के लिए बातचीत का दूसरा दौर कर रहे हैं। इनमें अमरीका की तरफ से तजवीज़ करदा स्टील और एल्यूमिनियम पर महसूलात भी शामिल हैं। अमरीका और यूरोपीय यूनियन ने बुध के रोज एक मुश्तरका बयान में कहा है कि हमने इत्तेफाक किया है कि सदर ट्रंप और ट्रंप इंतजामिया से तिजारत के मुश्तरका खदशात पर बातचीत का अमल फौरी तौर पर शुरू किया जाए। और अमरीका की जुनूब मगरबी रियासत टेक्सास के शहर ऑस्टिन में मुतादिद पार्सल बम धमाकों के मुश्तबा मनसूब साज ने खुद को हलाक करने से पहले 25 मिनट की टेलीफोन वीडियो छोड़ी है। पुलिस सरबराह ब्रायन मैनले ने सिर्फ ये बताया कि मुश्तबा बमबार मार्क कैंडिथ ने वीडियो में बताया है कि उसने किस तरह 6 बम तैयार किए, लेकिन पुलिस चीफ ने कैंडिथ के एतराफ़ गुनाह के बारे में कोई तफसील नहीं बताई। ये थी वो खबरें और रिपोर्टें जो फेसबुक लाइव पर हमने आपके लिए पेश की। वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये शो जारी है, हमारे साथ रहिएगा। फेसबुक लाइव से इजाज़त लेते हैं। अल्लाह हाफिज।